अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुतालिया पाकिस्तान जमात दहम बाब नंबर 6 जिसका नाम है पाकिस्तान और आलमी अमूर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पाकिस्तान एंड वर्ल्ड अफेयर्स। तो मुतालिया पाकिस्तान जमात दहम का ये छठा चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं। इस छठे चैप्टर के अंदर आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो ये है कि पाकिस्तान के बड़ी ताकतों के साथ ताल्लुकात, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पाकिस्तान रिलेशंस विद मेजर वर्ल्ड पावर्स। तो बारी बारी जो है जो दुनिया की बड़ी ताकतें हैं उनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात को हम डिस्कस कर रहे हैं इस टॉपिक के अंदर। इससे पहले हमने डिस्कस किया था कि पाकिस्तान के जो है रूस के साथ किस तरह के ताल्लुकात हैं, आया कि बेहतर ताल्लुकात हैं या कमज़ोर ताल्लुकात हैं। आज जो हमने डिस्कस करना है वो ये है कि बरतानिया के पाकिस्तान के बरतानिया के साथ किस तरह के ताल्लुकात हैं, जिसको ग्रेट ब्रिटेन कहते हैं। ये मैं बताता चलूँ कि ग्रेट ब्रिटेन क्यों कहते हैं, क्योंकि बरतानिया ने जो है पूरी दुनिया के अंदर अपनी हुकूमत जो है चलाई हुई थी, हुकूमत चला रहा था। उस पे बहुत सारे इलाकों पे, दुनिया के जो बहुत सारे इलाके थे उन पे कब्ज़ा किया हुआ था और उनको अपनी कॉलोनी बनाया हुआ था, उन पे जो है अपना कंट्रोल किया हुआ था। तो इस वजह से जो है उसको क्या कहते हैं, ग्रेट ब्रिटेन। तो आज हमने पढ़ना है कि बरतानिया के साथ पाकिस्तान के किस तरह के ताल्लुकात हैं। स्टूडेंट आपको बताता चलूँ कि 14 अगस्त 1947 से पहले बरसगीर पर बरतानिया की हुकूमत थी। बरतानिया की हुकूमत थी मतलब कि अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। तो 14 अगस्त 1947 को जो है बरसगीर को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक हिस्सा पाकिस्तान कहलाया जहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत थी, और दूसरा हिस्सा जो है भारत कहलाया जहाँ पे हिंदुओं की अक्सरियत थी। तो इससे पहले मतलब कि 14 अगस्त 1947 से पहले जो है बरसगीर पर बरतानिया की हुकूमत थी, मतलब कि अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। बरसगीर में क्यों कह रहा हूँ कि जब इंडिया और पाकिस्तान की बात की जा रही होगी तो ऐसे समझें कि हम किसकी बात कर रहे हैं, बरसगीर की बात कर रहे हैं। तो मतलब कि उस वक्त जो है बरसगीर एक ही इलाका, एक ही कंट्री हुआ करता था। तो उस वक्त जो है पाकिस्तान और इंडिया जो है नहीं हुआ करते थे, एक ही कंट्री कहलाता था, वो कहलाता था सब कॉन्टिनेंट, जिसको उर्दू में कहते हैं बरसगीर। तो उस वक्त बरसगीर पर किसकी हुकूमत थी, बरतानिया की। तो 14 अगस्त 1947 को बरतानिया ने पाकिस्तान को एक हिस्सा जो है बरसगीर का पाकिस्तान बना दिया और दूसरा हिस्सा जो है क्या बना दिया, भारत बना दिया। तो भारत के तो इसके साथ जो है बरतानिया के साथ हमेशा से ताल्लुकात अच्छे रहे, लेकिन पाकिस्तान के ताल्लुकात में जो है बरतानिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात में हमेशा उतार चढ़ाव आते रहे। एक तो बरतानिया ये नहीं चाहता था कि बरतानिया नहीं चाहता था कि पाकिस्तान जो है एक एटमी पावर बने, लेकिन पाकिस्तान ने इन चीज़ों पे ध्यान दिए बगैर सारी दुनिया के जो बड़े बड़े कंट्रीज़ थे उनका प्रेशर लिए बगैर जो है अपने दिफाई मुआहदों पे जो है कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। दिफाई जो निज़ाम था अपने मतलब कि ख़ुद को जो है महफूज करने के लिए, दिफाई सिस्टम को मजबूत करने के लिए 28 मई 1998 को जो है एटम बम के तजर्बात कर दिए गए, जिसकी वजह से जो है बरतानिया के साथ ताल्लुकात ख़राब रहे। इससे पहले भी पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब रहे, लेकिन इंडिया के साथ जो है इसके बरतानिया के ताल्लुकात हमेशा से बेहतर रहे। तो देखते हैं इस हवाले से जो है आपकी किताब क्या कहती है। टॉपिक है हमारा बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात क़याम पाकिस्तान से कबल तहरीक पाकिस्तान के ज़माने से हैं। तो यहाँ पे ज़रा आपकी किताब के अंदर जो है अजीब सी बात लिख दी गई है कि बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात क़याम पाकिस्तान से कबल, कि पाकिस्तान के बनने से पहले के ताल्लुकात जब पाकिस्तान बनना ही नहीं था उस वक्त से जो है पाकिस्तान के बरतानिया के साथ ताल्लुकात थे। जब पाकिस्तान बनना नहीं था तो बरतानिया के साथ पाकिस्तान के किस तरह के ताल्लुकात थे। तो यहाँ पे जो है ज़रा अजीब सी बात लिख दी गई है। तो इस बात का मैं आपको मतलब समझाता हूँ। ये लाइन जो है ज़रा सही से नहीं लिखी, तो किताबों के अंदर मिस्टेक्स हो जाती है, वो भी इंसान है हमारी तरह, जैसे हमसे गलतियां हो सकती हैं, किताबें लिखने वालों से भी गलतियां हो सकती हैं। तो इस लाइन का मैं आपको मतलब समझाता हूँ कि क़याम पाकिस्तान से कबल मतलब कि जब पाकिस्तान बनना ही नहीं था, तो मैंने कहा है कि 14 अगस्त 1947 से बरसगीर पर किसकी हुकूमत थी, बरतानिया की, अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। मतलब कि जब पाकिस्तान बन गया,
پاکستان بن گیا تو مسلمانوں پر حکومت کرتے رہے انگریز، مطلب کہ انگریزوں کے ساتھ مسلمانوں کا تعلق جو تھا پہلے سے تھا، پاکستان بننے سے بھی پہلے تھا۔ تو جہاں پہ جو ہے اس نے قیام پاکستان نہیں لکھنا چاہیے تھا اس کو، تو خیر جو بھی ہے، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس لائن کے کہنے کا مطلب کہ جب پاکستان بننا ہی نہیں تھا تو اس وقت سے جو ہے مسلمانوں کا تعلق برطانیہ کے ساتھ تھا۔ مسلمانوں کے حصے میں کون سا ملک آیا؟ پاکستان ملک آیا، مطلب کہ پاکستان کے لوگوں کا جو تعلق تھا وہ پاکستان بننے سے پہلے برطانیہ کے ساتھ تھا۔ تقسیم ہند کے بعد پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی کہ برطانیہ کے ساتھ قریبی تعاون کو برقرار رکھا جائے، کہ جب تقسیم ہند مطلب کہ جب برصغیر جب ہندوستان تقسیم ہوا، جب اس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، ایک حصہ پاکستان اور دوسرا جو ہے بھارت بنا، اس وقت سے ہی پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی کہ برطانیہ کے ساتھ قریبی تعاون کو برقرار رکھا جائے۔ دوسری جنگ عظیم کے اثرات کے باعث برطانیہ اس قابل نہیں رہا تھا کہ وہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں فعال کردار ادا کر سکتا، کہ دوسری جنگ عظیم میں یہ بھی ملک شامل تھا برطانیہ، جو 1939 سے لے کر 1945 تک رہی۔ اس میں جو ہے اس کے اندر برطانیہ کے اندر بھی کافی ساری تباہی مچی، تو جس کی وجہ سے برطانیہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں فعال کردار ادا نہیں کر سکا۔ تو برطانیہ نے دولت مشترکہ جسے کامن ویلتھ کہتے ہیں، ریاستوں کی تنظیم کے ذریعے سے پاکستان کو مالی اور فوجی امداد فراہم کی، کہ برطانیہ نے خود تو امداد نہیں کی، لیکن جو ایک کامن ویلتھ مشترکہ دولت مشترکہ کی جو ایک تنظیم تھی، اس کے ذریعے برطانیہ نے پاکستان کو مالی اور فوجی امداد فراہم کی، جس کو کیا کہتے ہیں؟ کامن ویلتھ کہتے ہیں، اردو میں دولت مشترکہ کہتے ہیں، اور اس کو جو ہے 1926 میں بنایا گیا، لیکن پاکستان جو ہے اس کا حصہ بنا 1954 میں۔ تو اس کے ذریعے برطانیہ نے کامن ویلتھ کے ذریعے دولت مشترکہ کے ذریعے پاکستان کو مالی اور فوجی امداد فراہم کی، تو جس کی وجہ سے جو ہے کچھ نہ کچھ پاکستان کے حالات سنبھلے۔ اگر میں بات کروں کہ کامن ویلتھ کیا ہوتا ہے، دولت مشترکہ کیا ہے، یہ ایک ایسی تنظیم ہے جو دنیا کے جتنے بھی اس تنظیم کے اندر کنٹریز شامل ہیں ان کو کیا کرتی ہے؟ مشکل حالات میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے یہ والی تنظیم۔ اور اس کے بعد ہے کہ برطانیہ کے ساتھ پاکستانی تجارت کا حجم بھی زیادہ نہ بڑھ سکا، جس کی وجہ سے برطانیہ کے ساتھ تجارت بھی اچھی نہیں ہو سکی۔ اس کے برعکس برطانیہ نے بھارت کے ساتھ تعلقات کو زیادہ فروغ دیا، کہ بھارت کے ساتھ جو ہے برطانیہ نے تعلقات کو زیادہ فروغ دیا، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پاکستان کا ساتھ اس نے جو ہے کوئی خاص نہیں دیا۔ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے مسئلے پر بھی برطانیہ کے ساتھ اختلافات رہے، کہ پاکستان جب ایٹمی پاور بننے جا رہا تھا تو پاکستان کو جو ہے یہ کہتا رہا کہ ایٹمی تجربے نہ کریں، مطلب کہ پابندیاں لگا دی جائیں گی، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑی طاقت ہے امریکہ، برطانیہ۔ تو پاکستان کے ساتھ اس کے اختلافات بڑھے ایٹمی حوالے سے، کہ پاکستان جو ہے ایٹمی پاور نہ بنے، مطلب کہ ایٹم بم کے تجربات نہ کرے۔ برطانیہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی مخالفت کرتا رہا، مگر پاکستان نے اپنے قومی مفادات کی خاطر اپنے ایٹمی پروگرام کو جاری رکھا، جتنی بھی اس نے مخالفت کی لیکن پھر بھی پاکستان نے اپنے ایٹمی پروگرام کو جاری رکھا، اور 28 مئی 1998 کو الحمدللہ پاکستان نے جو ہے ایٹم بم کے تجربے کیے اور کامیاب ہوا، اور اس طرح سے جو ہے پاکستان اسلامی دنیا کی سب سے پہلی ایٹمی طاقت، سب سے بڑی ایٹمی طاقت بنا۔ موجودہ دور میں برطانیہ اور پاکستان کے درمیان تعلقات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلیم کی فروغ، سماجی شعبے کی ترقی، معاشی ڈھانچے کی بہتری کے لیے سرمایہ کاری میں اضافہ، غربت کے مسئلے سے نمٹنا، توانائی کے بحران، شہریوں کے تحفظ اور ان کی سیکورٹی، اور معاشرے میں بڑھتی ہوئی انتہا پسندی کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے کئی معاہدے ہو چکے ہیں، کہ اب جو ہے برطانیہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات میں بہتری آ رہی ہے، اور تعلقات بہتر ہو گئے ہیں، اور پاکستان اور برطانیہ کے درمیان کافی سارے معاہدے بھی ہوئے ہیں، مختلف شعبوں کے حوالے سے، تعلیمی حوالے سے، سماجی حوالے سے، سیکورٹی کے حوالے سے، بہت سارے حوالے سے۔ تو اسٹوڈنٹ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔